बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम तफसीर इब्न कसीर ज़ियाउल कुरान को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। सूरह निसा आयत नंबर 25 व मन लम यस्ताति मिनकुम तौलन अन यनकिहल मुहसनातिल मुमिनाति फमिम्मा मलकत अयमानुकुम मिन फतयातिकुमुल मुमिनात वल्लाहु आलमु बिईमानिकुम बाज़ुकुम मिन बाज़िन फनकिहुहुन्ना बिइज़्नि अहलिहिन्ना व आतुहुन्ना उजूरहुन्ना बिल मारूफि मुहसनातिन गैर मुसाफिहातिन वला मुत्तखिज़ाति अख़दानिन फ़इज़ा उहसिन्ना फ़इन आतैना बिफ़ाहिशातिन फ़अलैहिन्ना निस्फ़ु मा अलल मुहसनाति मिनल अज़ाब ज़ालिका लिमन ख़ाशियल अनाता मिनकुम व अन तस्बिरु खैरुन लकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। तर्जुमा। और जो ना रखता हो तुम में से इसकी ताकत के निकाह करे आज़ाद मुसलमान औरतों से, तो वो निकाह करे जो तुम्हारे कब्ज़े में हैं, तुम्हारी कनीज़ें जो मुसलमान हैं, और अल्लाह ताला बेहतर जानता है तुम्हारे ईमान की कैफियत को। बाज़ तुम्हारा बाज़ की जिन से है तो निकाह कर लो उनसे उनके सरपरस्तों की इजाज़त से, और दो उनको महर उनके दस्तूर के मुवाफिक, ताकि निकाह से वो पाक दामन बन जाएं। ना एलानिया ज़नाकार और ना बनाने वाली हों पोशीदा दोस्त। और जब वो निकाह से महफूज हो जाएं, फिर अगर वो इर्तिकाब करें बदकारी का, तो उन पर उस सज़ा का निस्फ है जो आज़ाद औरतों के लिए है। ये लौंडियों से निकाह की इजाज़त इसके लिए है जिसे ख़तरा हो बदकारी में मुब्तला होने का, और तुम्हारा सब्र करना बेहतर है तुम्हारे लिए, और अल्लाह ताला गफ़ूर रहीम है। तफसीर व मन लम यस्तति मिनकुम। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जो शख्स आज़ाद पाक दामन औरतों से निकाह करने की कुदरत ना रखता हो तो वह मोमिन लौंडियों से निकाह कर ले। रबी फरमाते हैं कि यहाँ तूल से मुराद ख्वाहिश और कसद है, यानी लौंडी से निकाह करने की ख्वाहिश। इमाम इब्न जरीर ने इस कौल को रद्द किया है। फमिम्मा मलकत अयमानुकुम, यानी वो किसी मोमिन लौंडी के साथ निकाह कर ले जो मुसलमानों की मलकियत में हो। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु का भी यही कौल है। फिर इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला तमाम अमूर के हक़ाइक़ और इसरार को बेहतर जानता है, लेकिन तुम लोग सिर्फ ज़ाहिर बीन हो। फिर इरशाद फरमाया कि उन लौंडियों से उनके मालिकों से इजाज़त लेकर निकाह करो। और ये उस बात की दलील है कि निकाह में उसका वली उसका आका है, उसकी इजाज़त के बगैर निकाह नहीं हो सकता। इसी तरह गुलाम के निकाह का वली भी उसका आका है और वो उसकी इजाज़त के बगैर निकाह नहीं कर सकता। जैसा कि हदीस पाक में आया है कि जो गुलाम अपने आका की इजाज़त के बगैर शादी करता है तो वो ज़ानी है। अगर लौंडी की मालिका औरत हो तो उसकी इजाज़त से उस लौंडी का निकाह वही करे जो औरत का निकाह कर सकता है, क्योंकि हदीस पाक में है कि औरत औरत का निकाह न कराए और ना ही औरत खुद अपना निकाह करे, और जो औरत खुद अपना निकाह करती है वो ज़ानी है। व आतुहुन्ना उजूरहुन्ना बिलमारूफ, यानी उन लौंडियों के महर खुशदिली से अदा करो और उनको हकीर समझते हुए महर में कमी न करो। मुहसनात का मायनी जना से पाक होना है, इसलिए इरशाद फरमाया कि ना तो वो ऐसी औरतें हैं जो किसी दूसरे को अपने से जना करने से ना रोकती हों, और ना ही ऐसी हों जो दूसरों के साथ खुफिया दोस्ती लगाती हों। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि मुसाफात से मुराद वो औरतें हैं जो अलल ऐलान जना का इर्तिकाब करती हैं, और अगर उनके पास कोई इस इरादे से आए तो उन्हें रोकती नहीं। और मुत्तखिज़ाति अख़दानिन से मुराद वो औरतें हैं जो खुफिया तौर पर अपने आशना बना लेती हैं। हज़रत ज़हाक फरमाते हैं कि इससे मुराद वो लौंडी है जो किसी एक शख्स को अपना आशना बना लेती है और उसका इकरार भी करती है। अल्लाह ताला ने उसके साथ निकाह करने से मना फरमाया है। फ़इज़ा उहसिन्ना फ़इन आतैना बिफ़ाहिशातिन, उहसिन्ना को अहसिन्ना भी पढ़ा गया है, लेकिन दोनों का मायनी एक ही है। यहाँ अहसान से क्या मुराद है, इसमें दो कौल हैं। यहाँ इससे मुराद इस्लाम है। ये कौल हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद, हज़रत इब्न उमर और हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हुम और बहुत से ताबीन से मरवी है। हज़रत इमाम ज़हरी ने भी इसे हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत किया है, लेकिन यह मनक़ता है। और रबी की रिवायत के मुताबिक यही इमाम शाफी का कौल है। वो फरमाते हैं कि सुन्नत और अक्सर अहले इल्म की इजमा से इस्तदलाल करके हमने ये कौल इख्तियार किया है। हज़रत अली से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अहसान से मुराद उनका मुसलमान और पाक दामन होना है, लेकिन यह हदीस मुनकिर है और इसकी संद इंतहाई ज़ईफ़ है, इसलिए ये काबिल इस्तदलाल नहीं। हज़रत कासिम और सालिम का भी यही कौल है। बाज़ ने कहा है कि यहाँ अहसान से मुराद शादीशुदा होना है। ये इब्न अब्बास, मुजाहिद, अक्रमा, ताऊस, सईद बिन जुबैर, हसन बसरी और कतादा का कौल है। अबू अली तबरी ने अपनी किताब अलल
العزا میں امام شافعی سے یہی قول نقل کیا ہے۔ مجاہد فرماتے ہیں کہ لونڈی کا محسن ہونا یہ ہے کہ کوئی آزاد اس سے نکاح کر لے، اور اسی طرح غلام کا محسن ہونا یہ ہے کہ وہ کسی آزاد عورت کے ساتھ نکاح کر لے۔ اس قول کو ابن جریر نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے اپنی تفسیر میں نقل کیا ہے، اور ابن ابی حاتب نے امام شافعی اور نخعی سے یہی قول روایت کیا ہے۔ بعض نے یہ کہا ہے کہ دونوں قراتوں کے اختلاف سے معنی مختلف ہیں۔ اگر احسن پڑھا جائے تو اس کا معنی نکاح ہے، اور اگر احسن پڑھا جائے تو اس کا معنی مسلمان ہونا ہے۔ ابن جریر نے اسی قول کو پسند کیا ہے، لیکن بظاہر یہاں اس سے مراد نکاح کرنا ہی ہے، کیونکہ آیات کا سیاق اسی پر دلالت کرتا ہے، اس لیے کہ ایمان کا ذکر تو آیت کریمہ میں صراحتاً مذکور ہے، اس لیے ثابت ہوا کہ اذا احسننا سے مراد نکاح کرنا ہے۔ بہرحال جمہور کے مذہب پر اشکال باقی ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جب کوئی لونڈی زنا کرے تو اس کی سزا 50 درے ہے، خواہ مسلمان ہو یا کافر، شادی شدہ ہو یا غیر شادی شدہ۔ لیکن آیت کا مفہوم اس بات کا مقتضی ہے کہ غیر محصنہ لونڈی زنا کرے تو اس کی کوئی حد نہیں۔ اس کے مختلف جواب دیے گئے ہیں۔ جمہور فرماتے ہیں کہ آیت کے منطوق کو اس کے مفہوم پر مقدم کیا جائے گا، اس لیے ہم نے ان روایات کے عموم کو آیت کے مفہوم پر مقدم کیا ہے، جن میں لونڈیوں کو حد لگانے کا حکم ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک خطبے میں ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، اپنی لونڈیوں پر حد لگاؤ، خواہ وہ محصنہ ہو یا غیر محصنہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنی لونڈی کے زنا کرنے پر حد لگانے کا حکم فرمایا، چونکہ وہ حالت نفاس میں تھی، اس لیے مجھے خوف ہوا کہ وہ کوڑے لگنے سے کہیں مر نہ جائے، چنانچہ میں نے اسے اس وقت حد نہ لگائی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حال سے آگاہ کیا۔ آپ نے فرمایا تم نے اچھا کیا، جب تک وہ صحیح نہ ہو جائے اسے حد نہ لگانا۔ مسند احمد کی روایت میں ہے کہ جب وہ فارغ ہو جائے تو اسے 50 کوڑے لگا دینا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم میں سے کسی کی لونڈی زنا کرے تو اس کا زنا ظاہر ہو جائے تو اس پر حد لگائے، اسے برا بھلا نہ کہے، اور اگر پھر زنا کرے تو اسے حد لگائے اور برا بھلا نہ کہے، اور اگر تیسری بار زنا کرے اور اس کا زنا ظاہر ہو جائے تو اسے بیچ دے، اگرچہ بالوں کی ایک رسی کے بدلے میں فروخت کرے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اگر 3 بار اس سے یہ فعل سرزد ہو جائے تو چوتھی مرتبہ اسے فروخت کر دے۔ حضرت ابو ربیعہ مخزومی فرماتے ہیں کہ ہم چند قریشی نوجوانوں کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے امارہ کی لونڈیوں میں سے کسی ایک پر حد جاری کرنے کو فرمایا تو ہم نے اس کو 50 کوڑے لگائے۔ جن لوگوں کا یہ مذہب ہے کہ لونڈی جب زنا کرے اور محصنہ نہ ہو تو اس پر کوئی حد نہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اس لونڈی کو تعزیری سزا دی جائے گی۔ یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے۔ حضرات طاؤس، سعید بن جبیر، ابو عبید قاسم بن سلام اور داؤد ظاہری کا بھی یہی مذہب ہے، اور ان کی سب سے بڑی دلیل مفہوم آیت ہے، اور یہ شرط کے مفاہیم میں سے ہے، اور اکثر کے نزدیک حجت ہے، اس لیے اس کو عموم سے مقدم کیا جائے گا۔ اور حضرت ابو ہریرہ اور زید بن خالد کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس لونڈی کے بارے میں پوچھا گیا جس نے زنا کیا ہو اور محصنہ نہ ہو، تو آپ نے فرمایا کہ اگر وہ زنا کرے تو اس کو حد لگاؤ، اور اگر دوبارہ کرے تو اس کو حد لگاؤ، پھر اس کو بیچ دو، اگرچہ ایک رسی کے بدلے میں۔ راوی حدیث ابن شہاب فرماتے ہیں کہ مجھے معلوم نہیں کہ آپ نے یہ تیسری مرتبہ کے بعد فرمایا کہ چوتھی کے کا جواب دیتے ہیں کہ اس حدیث میں کوڑوں کی تعداد مقرر نہیں، جیسا کہ محصنہ لونڈی کے بارے میں مقرر فرمائی۔ اسی طرح قرآن پاک میں بھی واضح طور پر فرما دیا گیا کہ لونڈیوں کی سزا آزاد محصنہ کے مقابلے میں نصف ہوگی۔ بس اس لیے اس آیت کریمہ اور اس حدیث میں اس طرح تطبیق کرنا واجب ہے، اور یہ حکم حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت میں اس سے بھی زیادہ صحیح ہے۔ آپ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لونڈی پر حد نہیں یہاں تک کہ وہ محصنہ ہو جائے، یعنی نکاح کر لے، اور جب وہ خامد کی وجہ سے محصنہ ہو جائے تو آزاد عورت کے مقابلے میں اس کی نصف حد ہے۔ یہ حدیث صحیح ابن خزیمہ میں بھی ہے، لیکن وہ فرماتے ہیں کہ اس کو مرفوع کہنا خطا ہے، کیونکہ یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کا قول ہے۔ بیہقی نے اسے عبداللہ بن عمران سے روایت کیا ہے اور اسے موقوف کہا ہے، اور فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ والی حدیث ایک واقعے کا فیصلہ ہے، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ والی حدیث کے کئی جوابات ہیں۔ پہلا جواب یہ ہے کہ یہ حدیث اس لونڈی پر محمول ہے جو منکوحہ ہو، اس طرح ان دونوں حدیثوں میں تطبیق ہو جاتی ہے۔ دوسرا یہ کہ اس حدیث میں حد کا لفظ کسی راوی کا اپنا اضافہ ہے۔ تیسرا یہ کہ اس حدیث کو 2 صحابی روایت کرتے ہیں، جبکہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ والی حدیث کو وہ اکیلے ہی روایت کرنے والے ہیں، اور وہ حدیث جو 2 صحابہ سے مروی ہو وہ اس حدیث میں مقدم ہوتی ہے جو ایک صحابی سے مروی ہو۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس حدیث کو امام نسائی نے صحیح مسلم کی شرائط کے مطابق عباد بن تمیم سے روایت کیا ہے۔
جو اس حدیث کو اپنے چچا جو کہ بدری صحابی ہیں سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب لونڈی زنا کرے تو اسے کوڑے لگاؤ، پھر زنا کرے کوڑے لگاؤ، تیسری بار زنا کرے تو کوڑے لگاؤ، اور چوتھی بار اس کو بیچ دو، اگرچہ بال کی رسی کے بدلے میں بیچو۔ چوتھا جواب یہ ہے کہ یہ بات بعید نہیں کہ کسی راوی نے جلد کوڑے مارنا پر حد کا اطلاق کر دیا ہو کیونکہ اس کی سزا کوڑے ہے، اس نے اسی کو حد سمجھ لیا ہو، یا اس نے تادیباً لفظ حد کا اطلاق کیا ہو، جیسا کہ لفظ حد کا اطلاق اس سزا پر بھی کیا گیا ہے جو مریضانی کو کھجور کے اس گچھے سے مار کر دی جاتی ہے جس میں 100 چھوٹی چھوٹی شاخیں ہوں۔ اسی طرح لفظ حد کا اطلاق اس شخص کی سزا پر بھی کیا جاتا ہے جس نے اپنی بیوی کی لونڈی کے ساتھ زنا کیا ہو، اگرچہ اس کی بیوی نے اس کو اجازت بھی دے دی ہو۔ اس کو 100 کوڑے لگانا تعزیر اور تادیب کے طور پر ہے، جیسا کہ امام احمد اور دوسرے بزرگوں کا خیال ہے، کیونکہ حقیقی حد صرف یہ ہے کہ کنوارے کو 100 کوڑے لگائے جائیں اور شادی شدہ یا لوتی کو رجم کیا جائے، واللہ اعلم۔ سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ لونڈی جب تک منکوحہ نہ ہو اسے زنا پر نہ مارا جائے۔ اس کی سند تو صحیح ہے لیکن اس کا یہ مذہب غریب ہے۔ اگر تو انہوں نے اس سے یہ مراد لی ہے کہ اس کو نہ مارا جائے اور نہ ہی حد لگائی جائے تو ممکن ہے انہوں نے اس کریمہ کے مفہوم پر عمل کرتے ہوئے فتویٰ دے دیا ہو اور انہوں نے یہ حدیث نہ پہنچی ہو، اور اگر ان کی یہ مراد ہو کہ اس کو حد نہ لگائی جائے تو اس سے تعدیماً کوڑے مارنے کی نفی نہیں ہوتی، جیسا کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ وغیرہ کا قول ہے۔ یہ اس آیت کریمہ منکوحہ لونڈی کی سزا پر دلالت کرتی ہے کہ اسے آزاد عورت کے مقابلے میں نصف حد لگے گی، لیکن منکوحہ ہونے سے پہلے وہ بھی کتاب و سنت کے عموم میں داخل ہے، لہٰذا اس کو بھی 100 کوڑے لگیں گے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے الزانیات والزانی فاجلدوا کل واحد منہما 100 جلدۃ۔ ترجمہ: جو عورت اور مرد زناکار ہوں تو لگاؤ ہر ایک کو ان میں سے 100 درے، جیسا کہ حدیث پاک میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے راستہ نکال لیا ہے۔ اگر دونوں غیر منکوحہ ہوں تو ان کی سزا گھوڑے اور 1 سال کی، اب یہ مٹا ہوا ہے پتہ نہیں اب 100 ہے یا کیا ہے، گھوڑے اور 1 سال کی جلا وطنی ہے، اور اگر دونوں منکوحہ ہوں تو ان کی سزا 100 کوڑے اور پتھروں سے رجم کرنا ہے۔ اس حدیث کو مسلم نے روایت کیا ہے اور اسی مفہوم کی اس کے علاوہ اور بھی حدیث ہیں۔ یہی قول داؤد ظاہری کا ہے لیکن یہ انتہائی ضعیف ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے منکوحہ لونڈوں کی 50 کوڑے مارنے کا حکم دیا ہے اور شادی سے پہلے اس کی یہ سزا سخت سزا کیسے ممکن ہے، حالانکہ شریعت کی اصل اس کے برعکس ہے۔ شارع صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے غیر منکوحہ زانیہ لونڈی کے بارے میں پوچھا، آپ نے جواب دیا اسے کوڑے مارو، لیکن یہ کہا کہ منکوحہ لونڈی کے لیے 100 کوڑے مارنے کا حکم نہیں تھا، ورنہ لم تحسن کے الفاظ ذکر کرنے کا کیا فائدہ تھا؟ اس لیے کہ یہ آیت کریمہ نازل نہ ہو چکی ہوتی تو ان دونوں میں کوئی فرق نہیں تھا، لیکن چونکہ اس آیت کریمہ کے نزول سے منکوحہ لونڈی کا حکم جان لیا تھا تو آپ سے منکوحہ لونڈی کے بارے میں سوال کیا، آپ نے اسے بیان کر دیا، جیسا کہ یہ آیت کریمہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما سورہ احزاب نازل ہوئی تو صحابہ کرام نے آپ پر صلوات پڑھنے کے بارے میں پوچھا تو آپ نے صلوات کا طریقہ بیان کرنے کے بعد فرمایا کہ سلام تو تم پہلے جانتے ہو۔ مفہوم کے متعلق یہ ابو ثور کا جواب ہے جو کئی اعتبار سے داؤد ظاہری کے قول سے بھی عجیب ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ منکوحہ لونڈی کی سزا آزاد عورت کے مقابلے میں نصف ہے، اور ظاہر ہے کہ آزاد عورت کی حد اس صورت میں رجم ہے اور رجم آدھا نہیں ہو سکتا، اس لیے اس صورت میں لونڈی کو رجم کرنا پڑے گا۔ نکاح سے پہلے اسے 50 کوڑے لگیں گے کیونکہ اس حالت میں آزاد عورت کی سزا 100 کوڑے ہے۔ دراصل انہیں اس آیت کو سمجھنے میں خطا ہوئی ہے، اس طرح انہوں نے جمہور علماء کی مخالفت کی ہے، بلکہ امام شافعی فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کا اس میں اختلاف نہیں کہ غلام کو زنا کی صورت میں رجم نہیں کیا جائے گا۔ اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ آیت کریمہ اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ لونڈیوں پر محصنات کے مقابلے میں نصف عذاب ہے، اور محصنات کے لفظ میں جو الف لام ہے وہ عہدی ہے، یعنی وہ محصنات جن کا بیان آیت کے شروع این کی حل محصنات میں گزر چکا ہے، اور یہاں اس سے مراد صرف آزاد عورتیں ہیں، ان کے شادی شدہ ہونے کی قید نہیں لگائی۔ اس سے معلوم ہوا کہ آیت کریمہ میں عذاب سے مراد وہ ہیں جو نصف اب یہ پورا مٹا ہوا ہے۔ مسند امام احمد کی حدیث ابو ثور کی روایت کی تردید کرتی ہے کہ ایک صفیہ نامی لونڈی نے ایک غلام سے زنا کیا جس سے بچہ پیدا ہو گیا تو اس زانی نے اس بچے پر دعویٰ کر دیا۔ جب یہ مقدمہ حضرت عثمان کے پاس پہنچا تو آپ نے انہیں حضرت علی کے پاس بھیج دیا۔
आपने फरमाया मैं वही फैसला करूंगा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला है। बच्चा तो लौंडी के आका का होगा और जानी को पत्थर लगेंगे। फिर आपने उन्हें 50-50 कोड़े लगाए और ये भी कहा गया है कि इस आयत करीमा के मफहूम से आला से अदना पर तंबीह करना मुराद है, यानी मनकूहा लौंडी पर आज़ाद औरत के मुकाबले में निस्फ सज़ा है, उस पर रजम की सूरत नहीं, निकाह से पहले ना निकाह के बाद, बल्कि सुन्नत से साबित है कि दोनों हालतों में उसकी सज़ा कोड़े हैं। ये साहिब अफसाह का कौल है और यही कौल इमाम शाफी से भी मनकूल है, जिसको इमाम बहकी ने अपनी किताब सुनन अल आसार में जिक्र किया है। लेकिन ये कौल आयत करीमा के अल्फाज से बहुत बैद है, क्योंकि आयत करीमा से सिर्फ यही मालूम होता है कि उनकी सज़ा निस्फ है, मनकूहा लौंडियाँ, लेकिन गैर मनकूहा की सज़ा का निस्फ होना उससे कैसे समझा जा सकता है? अगर ये भी किया गया है कि उसका मफहूम ये है कि मनकूहा लौंडी पर हद इमाम वक्त ही जारी करेगा, इस सूरत में उसके आका के लिए हद जारी करना जायज़ नहीं, और यही इमाम अहमद का कौल है। और निकाह से पहले आका लौंडी पर हद जारी कर सकता है और यह हद दोनों सूरतों में आज़ाद औरत के मुकाबले में निस्फ होगी। लेकिन ये कौल भी बैद है, क्योंकि आयत करीमा इस पर दलालत नहीं करती। क्योंकि अगर ये आयत ना होती तो हमें मालूम ना हो सकता कि लौंडियों के लिए निसफ हद है, तो इस सूरत में उन्हें भी अमूम में दाखिल करके पूरी हद यानी 100 कोड़े और रजम उन पर भी वाजिब हो जाता। जैसा कि आम रिवायात से साबित है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह से मरवी है कि आपने फरमाया, ए लोगो, अपने गुलामों पर हद जारी करो, ख्वाह शादीशुदा हों या गैर शादीशुदा, और जो आम रिवायात पहले गुजर चुकी हैं उनमें मनकूहा और गैर मनकूहा की कोई तफसील नहीं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह वाली हदीस जिससे जमहूर उलमा ने इस्तदलाल किया है वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से किसी की लौंडी जना करे और जना जाहिर हो जाए तो उसे चाहिए कि उस पर हद जारी करे और डांट डबट न करे। आयत करीमा का हासिल ये है कि जानिया लौंडी के बारे में मुख्तलिफ अक़वाल हैं। एक ये कि उसे 50 कोड़े लगाए जाएं, मनकूहा हो या गैर मनकूहा, उसके बाद जिलावतन किया जाएगा या नहीं, उसमें 3 कौल हैं। जिलावतन किया जाएगा, नहीं किया जाएगा, निस्फ साल तक किया जाएगा, पूरा साल नहीं किया जाएगा क्योंकि ये आज़ाद औरतों के लिए है। ये तीनों कौल इमाम शाफी के मज़हब के मुताबिक हैं। इमाम अबू हनीफा के नज़दीक जिलावतनी ताज़ीर के तौर पर है, हद में शामिल नहीं, और ये हाकिम वक्त की राय पर मौकूफ़ है। अगर चाहे तो जिलावतनी करे या ना करे, मर्द और औरत दोनों उसमें दाखिल हैं। इमाम मालिक के मज़हब के मुताबिक जिलावतनी सिर्फ मर्दों के लिए है, औरतों के लिए नहीं, क्योंकि ये औरतों की इज़्ज़त और असमत के खिलाफ है, और हदीस पाक में मर्दों को जिलावतन करने का हुक्म वारिद है, ना कि औरतों को। हज़रत अबादा और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मनकूहा को हद लगाने और 1 साल तक जिलावतनी का हुक्म फरमाया था। इससे मानवी तौर पर यह मुराद है कि वो महफूज रहे, और अगर औरत को जिलावतन किया जाए तो वो महफूज नहीं रह सकती। दूसरा यह कि मनकूहा लौंडी को 50 कोड़े लगाए जाएंगे और उसकी तादीब के लिए कुछ मारपीट की जाएगी। पहले हज़रत सईद बिन जुबैर से गुजर चुका है कि निकाह से पहले उसे नहीं मारा जाएगा, लेकिन अगर उससे ये मुराद ली जाए कि उसे सिरे से ही कुछ न मारा जाए तो ये उनकी तावील होगी, वरना ये भी दूसरे कौल में दाखिल है। तीसरा ये कि निकाह से पहले 100 कोड़े लगाए जाएं और उसके बाद 50, और ये अबू दाऊद ज़ाहरी का कौल है जो कि तमाम अक़वाल में सबसे ज़्यादा ज़ईफ़ और अजीब है। एक कौल यह है कि निकाह से पहले 50 और निकाह के बाद रजम किया जाए। ये अबू सूर का कौल है जो कि ज़्यादा ज़ईफ़ और अजीब तर है। वल्लाहु आलम। ज़ालिका लिमन खाशियल अनाता मिनकुम, यहाँ इरशाद फरमाया कि लौंडियों के साथ निकाह मज़कूरा शराइत की मौजूदगी में सिर्फ उन्हीं के लिए मुबाह है जिन्हें ज़ना में वाक़या होने का ख़तरा हो और शादी के बग़ैर उनका गुजारा ना हो सकता हो और इस वजह से वो सख्त तकलीफ़ में हों, तो इस सूरत में उन लौंडियों के साथ निकाह करना उनके लिए जायज़ है। अगरचे इस हालत में भी अपने नफ्स पर कंट्रोल करना और उनसे निकाह न करना बहुत बेहतर है, चूँकि इससे जो औलाद होगी वो उसके आका की गुलाम होगी। हाँ, अगर खामद गरीब है तो इमाम शाफी के एक गरीब कौल के मुताबिक उसकी औलाद आका की मलकियत में नहीं होगी। इसलिए इरशाद फरमाया व अन तस्बिरु खैरुल लकुम। इस आयत करीमा से जमहूर उलमा ने लौंडी के साथ निकाह के जवाज़ पर इस्तदलाल किया है, लेकिन ये उस वक़्त जब वो आज़ाद औरतों से निकाह करने की ताकत ना रखता हो और उसे ज़ना में वाक़ होने का खौफ हो, क्योंकि इसमें ख़राबी यह है कि लौंडी के साथ निकाह करने में औलाद ग़ुलाम हो जाती है, और दूसरी ज़िल्लत यह है कि वो आज़ाद औरतों से हट कर लौंडियों की तरफ मुतवज्जा होता है। लेकिन इमाम अबू हनीफा और उनके असहाब ने इस मसले में जमहूर उलमा की मुखालफत की है। वो फरमाते हैं कि ये दोनों चीज़ें शर्त नहीं, बल्कि जिसके निकाह में कोई आज़ाद औरत ना हो उसके लिए लौंडी से निकाह करना जायज़ है, ख्वाह वो लौंडी मोमना हो या अहले किताब में से, अगरचे उसे आज़ाद औरत से निकाह करने की ताकत भी हो और बदकारी का खौफ भी ना हो।
उनकी दलील ये आयत करीमा है, वल मुहसनातु मिनल्लज़ीना ऊतुल किताबा मिन क़ब्लिकुम, सूरह माइदा। वो फरमाते हैं कि ये आयत आम और ये आज़ाद और गैर आज़ाद सबको शामिल है, और मुहसनत से मुराद पाक दामन और इफ़त माब औरतें हैं, लेकिन ये आयत भी ज़ाहिरन जमहूर उलमा के मज़हब पर दलालत करती है। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफ़िज़।